डिस्क्लेमर, हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियों और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद केवल समाज जागरूक करना है। जय हिंद दोस्तों, अरबों के ज़हनी गुलाम जिस किताब को खालिके कायनात की किताब मानते हैं, वो किताब हवा हवाई बातों से भरी पड़ी है जिसका कोई सर पैर नहीं है। पर इस अरेबी कल्ट के मानने वालों का दावा है उनकी किताब साइंस से भरी पड़ी है, जबकि इन्हीं लोगों के कुछ आलिमों का मानना है इनकी दीन की किताबों में साइंस नाम की कोई चीज है ही नहीं। इसके बावजूद इन अरबों के ज़हनी गुलामों के जू तक नहीं रेंगती। एक किताब जो पूरी तरह कॉन्ट्रडिक्शन से भरी पड़ी है, उसी किताब को पढ़े लिखे इंजीनियर डॉक्टर हाईली क्वालिफाइड मोमिनों का मानना है जो उनकी किताबों में लिखा है वही सही है, बाकी सब गलत है। जब भी इनकी दीन की किताबों से हटकर बात की जाती है तब ये लोग लॉजिक लगाएंगे, अपनी अकल से काम लेंगे, पर जहां बात इनके दीन की किताबों पर होगी ये लोग पूरी तरह दिमागी अपंग हो जाते हैं। इन लोगों को समझाना एकदम टेढ़ी खीर है। एडम भाई की लाइव स्ट्रीम में एक पढ़ा लिखा मोमिन आया है, पढ़ा लिखा होने के बावजूद किस तरह की बहकी बहकी बातें कर रहा है ये सुनकर आप अपना सर पकड़ने पर मजबूर हो जाएंगे। जहां एक तरफ आपका माथा गर्म हो जाएगा वहीं दूसरी ओर आपको हंसी भी आएगी। तो आइए हम सब मिलकर देखते हैं इनकी किताबों में किस तरह की बोंगियां भरी पड़ी हैं। जी मिस्टर मोहम्मद अहमद जी, आप सुन सकते हैं मुझे? जी सर, मुसलमान है मेरा भाई? जी नमाज़ें पढ़ता भाई? बिल्कुल। अत्तहियात सुना दे मेरे प्यारे भाई। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम ला ताखुज़ुहु सिनतुन। ओह सॉरी। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु वस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। आगे। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। उससे आगे भी सुन। बस इससे आगे कुछ है ही नहीं। इससे आगे क्या तुमने बनाई है? नहीं, मैंने कहा भाई आप नहीं, मैंने कहा अत्तहियात यहाँ पे खत्म हो जाती है। नहीं, मैंने कहा आप शायद कहीं आगे भी कुछ सुना दे इसलिए। अच्छा भाई, मेरे आज के टॉपिक पे बात करेंगे या कोई अपना टॉपिक लेके आए? नहीं, आज का टॉपिक आपका आई थिंक साइंस से रिलेटेड, राइट? साइंस इन कुरान। जी सर। तो मतलब मैंने क्योंकि पूरी सुनी नहीं तो मुझे शायद ये अंदाजा है कि आप कह रहे हैं कि साइंस में जो लिखा है कुरान, क्योंकि कुरान कहता है कि भाई 1400 साल पहले जो कुरान ने कह दिया साइंस अब वो प्रूफ करने में लगा हुआ है, तो आप कहते हैं ऐसा नहीं है, कुछ इस तरीके की बात है, क्या है? नहीं, इस तरीके की बात है कि जो साइंस ने प्रूव कर दी है उसके मुताबिक कुरान रॉन्ग है। मैं तो ये कह रहा हूँ। अच्छा, जबकि साइंस अभी 100-200 साल पहले प्रूफ कर रही है और कुरान 1400 साल पहले प्रूफ कर चुका है चीजें। प्रूफ कुछ नहीं किया था कुरान ने। कुरान ने आज तक कोई चीज प्रूफ नहीं की। बात सुन ले, कुरान ने जो लिख दिया आज साइंस वो प्रूफ कर रहा है। चलिए इस तरीके से ले लें, ठीक है? नहीं, कुरान ने जो लिख दिया, कुछ स्टेटमेंट दिया, जब हम साइंस को समझे और अपनी धरती को समझे तो हमें पता लगा कुरान ने झूठ लिखा है। मैं ये बता रहा हूँ। अच्छा, आप ये बताएं मुझे कि अगर ये बात सही है, अगर आप कहते हैं कि कुरान ने झूठ लिखा है, तो क्यों कुरान में ऐसा लिखा है कि भाई इंसान को अल्लाह ताला ने पहले जन्नत और दोज़ख बनाई, उसके बाद फिर ज़मीन बनाई, उसके बाद फिर इंसान को ज़मीन पे उतारा, और उसके बाद अब आगे ये भी लिखा है कि कुरान ये मानता है कि जो मतलब ज़मीन है उसके अलावा भी, मतलब अर्थ के अलावा भी और प्लैनेट्स हैं जहाँ पे मतलब लाइफ है। ये कुरान कहता है 1400 साल पहले, और आज साइंस ये प्रूव करने में लगी हुई है स्पेस शिप्स और रॉकेट्स भेज के कि वाकई वहां पर लाइफ है या नहीं है। तो अगर ऐसा नहीं है, कुरान की आयत दे दे जहाँ पे लिखा हो कि अदर प्लैनेट्स पे भी लाइफ है। प्लीज दे दे भाई। गया दावा पूरा दे रहे थे, मैंने कहा एक आयत दे दे। भाई गया जी, इट्स सूरह शूरा चैप्टर 42 वर्स नंबर 29। चैप्टर 42 वर्स नंबर 29 ले जी। आपके सामने आ गई है और ये कहता है इसकी निशानियों में से आसमान और जमीन का पैदा करना। दो चीजों का, आसमानों का, आसमान मल्टीपल है लेकिन सिंगुलर जमीन का पैदा करना, और इन जानवरों का जो इसमें से फैला रखे हैं और जब वो चाहे इनके जमा करने पे कादिर है। जी सर, ये तो कोई प्लेनेट की बात नहीं की, तो सिर्फ आसमानों और जमीन की बात कर रही है। कहाँ पे प्लैनेट्स है सर?
آگے چلیں, آگے دیکھیں. آیت نمبر 29 ہی کہا تھا, کتنی پڑھانی ہے؟ 10 پڑھانی ہے. نہیں آگے, اگر آگے چل لیں گے تو پرابلم ہو جائے گی کیا؟ ہم پڑھ لیتے نا آگے. اور جو مصیبت تم پر واقع ہوتی ہے سو تمہارے اپنے کاموں سے, وہ گناہ سے تو معاف ہی ہے. اور تم زمین میں خدا کو عاجز نہیں کرتے تھے, خدا کے سوا تمہارا کوئی دوست مددگار نہیں ہے. اس کی نشانیوں میں سے سمندر کے جہاز اور پہاڑ. اگر خدا چاہے تو ہوا کو ٹھہرا دے, جہاز کی سطح پہ کھڑا کر دے. صبر شکر کرو خدا کی قدرت کے اوپر, یا ان کے اعمال کے سبب ان کو تباہ کر دے. بہت ہی قصور معاف کرنے والا ہے اور انتقام لے گا. جو ہماری اللہ جو ہماری آیتوں سے جھگڑا لیتے ہیں وہ جان لیں. اور کتنی پڑھنی ہے بھائی؟ کیا پوری سورہ شورا پڑھ یا دوں؟ تو یہ نہیں, میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں یا محمد تو یہ احمد, میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, جی میں بات بتاتا ہوں. جی یہ جو آپ کے یہ ریل بنانے والے ہیں, جو کہ میرے پاس بھی یہ ریلز آتی ہیں مجھے پتا ہے, وہ آپ کو ایسی ایسی اسٹوپڈ باتیں کرتے ہیں اور ریل بنا کے دیتے ہیں, لیکن جب آپ نے خود کبھی ان ریل کو سننے کے بعد خود کبھی اس آیت کو کھولا ہو تو آپ خود دل کرے گا کہ اس ریل بنانے والے کو چپیڑ مار دو. قرآن میں کبھی بھی پلانٹس کا ذکر نہیں ہے پرولر کے اندر, نہیں, پلانٹس ڈائریکٹلی کا آپ کو ذکر کوئی بھی نہیں ہے. چیز ڈائریکٹلی نہیں آئے گی, آپ کو اوکے, انڈائریکٹلی سو بتایا جائے. ہر چیز جو ہے وہ انڈائریکٹلی بھی کوئی بات نہیں ہے یہاں پہ, ٹھیک ہے؟ تو دیکھیں انڈائریکٹلی بھی کوئی بات نہیں ہے یہاں پہ. ناؤ فرسٹ آف آل پلانٹس کا ذکر نہیں ہے, آسمانوں کا اور زمین کا ذکر ہے, نمبر 1. نمبر 2, میں آپ سے ایک بڑی مزاح بات بتاتا ہوں. اللہ نے زمین پہلے بنائی تھی یا آسمان؟ پہلے آسمان تھے. کس نے کہا؟ کیا مطلب ہے کس نے کہا؟ یہ تو کامن سینس ہے. تو پھر اللہ تو کامن سینس کے خلاف بات کرتے ہیں. یہ دیکھیے اللہ کیا کہتا ہے. اللہ کہتا ہے کہو کیا تم نے اس سے انکار کیا جس نے زمین کو 2 دنوں میں پیدا کیا, اور صحیح تم ہے, اس کا مد مقابل بناتے ہو وہی جو سارے زمان کا مالک ہے. اگلی آیت. اور اس نے زمین میں اور اس کے اوپر پہاڑ بنائے, زمین پہ صحیح ہے. برکت رکھی, سب سامان معیشت بنایا 4 دنوں میں. پھر دین سمستوا, پھر سمستوا دین زمین کو بنانے کے بعد آسمان کی طرف متوجہ, وہ تو بھی دھواں دھواں تھا, ٹھیک ہے؟ اور پھر اس نے آسمانوں کو بنایا, اور پھر 2 دنوں میں 7 آسمان بنائے. سر مجھے یہ بتائیے, آپ کہتے ہیں کہ لاجک یہ کہتی ہے کہ آسمان پہلے بننا چاہیے, قرآن یہ کہتا ہے کہ اس نے زمین پہلے بنائی ہے آسمان بعد میں. سر یہ مجھے بتائیں کہ لاجک صحیح ہے آپ کی یا قرآن صحیح ہے؟ قرآن صحیح ہے 100%. ابھی آپ نے بولا تھا کہ لاجک یہ کہتی ہے کہ پہلے آسمان بننا چاہیے. ہاں لیکن قرآن کہہ رہا ہے جب کہ آسمان پہلے بنا ہے وہ زمین پہلے بنی, زمین پہلے بنی. تو زمین, اچھا تو یعنی کہ لاجک کے خلاف جا رہا ہے قرآن, پھر بھی اب آپ قرآن کو مانیں گے, حالانکہ آپ کو پتا ہے کہ لاجیکلی, میرے لاجک لیکن بنانے آپ سے یا نہ بنانے سے فرق نہیں پڑتا. لیکن لاجیکلی تو آپ یہی کہہ رہے تھے نا کہ پہلے زمین بننی ہاں چاہیے میرا بعد میں لاجک آسمان. کا مطلب میرے کامن سینس کے حساب سے یہ بنتا ہے, لیکن میرے لاجک بنانے یا نہ بنانے سے فرق نہیں پڑتا. فرق یہ پڑتا ہے کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے. اگر قرآن کہہ رہا ہے کہ پہلے زمین بنی ہے تو پہلے زمین بنی ہے, ختم. تو جب اللہ زمین اس میں بنایا کوئی تھا اور اس کے اندر نباتات بنائے تھے تو زمین اللہ میاں کی پاکٹ میں تھی سر؟ پاکٹ میں کیوں ہوگی بھائی؟ کیونکہ جب آسمان انسان نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ ہر چیز سے جب قادر ہے, اس آسمان کو نہیں ہے تو پاکٹس زمین نہیں کہاں ہے. تھی؟ ہاں کیا ہوا؟ جب آسمان ہی نہیں ہے, اسپیس ہی نہیں ہے, تو زمین کہاں پہ تھی؟ اس کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ آسمان بنائے پھر زمین بنائے, اور پھر آسمان, ابھی بھی آسمان کھڑا ہے نا. کس پہ کھڑا ہے؟ کسی لکڑی پہ کھڑا ہے, کسی پلر پہ کھڑا ہے, کھڑا ہے نا. نہیں سر, آسمان تو بارش ہو اسپیس رہی ہے ہے نا. ہاں آسمان تو اسپیس ہے نا. اسپیس ہے, کسی چیز پہ تو کھڑا ہے. ہر چیز, اگر آپ سائنس کے حساب سے جائیں تو ہر چیز کسی نہ کسی چیز پہ کھڑی ہے. آسمان کس پہ کھڑا ہے بتائیں؟ ارے آسمان اسپیس ہے, ایمٹی اسپیس ہے. آسمان ایمٹی اسپیس ہے ہم تو پھر تو یہ تو آٹومیٹکلی بنا ہوا ہے. اس کا مطلب بنانے کی اوکے. ضرورت ہی نہیں ہے. تو اس پہ صرف اب آپ متوجہ ہوئے, اس اب کا آپ مطلب ان پہ 100 جو چیزیں ہیں وہ کیا بنائی. اب آپ 110% کنفرم ہے کہ زمین پہلے بنائی گئی؟ اگر قرآن کہہ رہا ہے پہلے بنائی گئی تو پہلے بنائی گئی. نہیں, ابھی آپ نے پڑھا نا, پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا, پھر آسمان کو 2 دنوں میں بنایا. تو اب آپ صحیح مانتے ہے. ہیں کہ زمین پہلے بنائی ہے, آسمان بعد میں بنایا؟ اکارڈنگ ٹو جو آپ نے دکھایا اس کے حساب سے تو یہی ہے کہ زمین پہلے بنی ہے. نہیں, اکارڈنگ نہیں. اب آپ یہاں تو مانیں یا ریجیکٹ کریں ان آیتوں کو. جو آپ دکھائیں گے بھائی, جو آپ دکھا رہے ہیں میں اس کے حساب سے چلوں گا نا. اگر آپ جو نہیں, جو دکھا رہے ہیں اس آپ کے کا حساب سے قرآن ہے یہی سر, بات ہے کہ زمین پہلے بنی. اگر یہ آیتیں یہ نہیں کہہ رہی تو مجھے بتا دیں یہ آیتیں غلط کہہ رہی ہیں, آسمان پہلے بنا تھا. میں کیوں غلط کہہ دوں؟ جب آپ دکھا رہے ہیں ایک چیز اور قرآن کہہ رہا ہے کہ پہلے زمین بنی ہے تو پہلے زمین, اس کا مطلب پہلے زمین بنی ہے اکارڈنگ پہلے ٹو دیٹ زمین بنی. ورڈ. بہترین.
تو اب آپ کلیئر ہیں اس چیز میں 100% کہ لاجک کو بھاڑ میں پھینکو، زمین پہلے بنی تھی. اکارڈنگ ٹو دیٹ ورڈ جو ابھی آپ نے بتائی. اکارڈنگ ٹو کو چھوڑ دینا سر. اب اپنا دماغ بتائیں نا. اب آپ کس کو مانتے ہیں؟ دیکھیں ہر چیز کے پیچھے نا کانٹیکسٹ ہوتا ہے. سر کانٹیکسٹ، سر دیکھیں کانٹیکسٹ گیا بھاڑ میں. اب آپ اپنی پوزیشن چینج کرتے ہیں کہ نہیں؟ ایک سیکنڈ آپ صرف یہ نہیں پڑھ سکتے کہ بھائی نماز پڑھنا غلط ہے، صحیح ہے، آپ یہ بھی پڑھو کہ اگر آپ شراب کے نشے میں آپ نشے تو میں بھائی جان آپ نے 8 آیتیں پڑھ لی ہیں نا. اب 8 آیتوں کے مطابق کیا آپ اپنی پوزیشن چینج کر رہے ہیں؟ ہاں اس آیت کے حساب سے یہ صحیح ہے ابھی تک کہ بھائی زمین پہلے بنی ہے. بالکل کیا مطلب ابھی تک کیا آپ دوبارہ بعد میں چینج کریں گے؟ کہہ رہے ہیں تو پتہ نہیں شاید آگے کہیں لے آئیں قرآن میں. یعنی کہ آپ کو پتا ہے کہ میں اگر کچھ بولوں گا تو میں کچھ نہ کچھ کر دوں گا، تو قرآن میں کنٹراڈکشن اتنی زیادہ ہے. دیکھیں اگر آپ قرآن دکھا رہے ہیں نا ابھی سارا سامنے، اگر قرآن سے آپ ایویڈنس لے کر آئیں گے کہ دیکھو قرآن، اب تو قرآن کیا رہے گا بھائی آسمان پہلے بنا ہے، تو اس کے پیچھے بھی کوئی ریزن ہوگا، وجہ ہوگی. ایسا نہیں ہے قرآن تو دوستو ابھی میں نے کنٹراڈکشن نہیں دکھائی، لیکن یہ بھائی پہلے ہی ڈر گیا ہے کہ اگر حضرت ایڈم سیکر کہہ رہے ہیں تو کچھ اور کنٹراڈکشن نہ دکھا دے. وہ پہلے سے ہی اپنی پوزیشن چینج کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جلیبی بنا رہا ہے. بھائی ڈر کدھر سے آ گیا اس میں؟ قرآن میں ہزاروں چیزیں ہیں جو ہزاروں طریقے سے اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہیں. تو ون سیکنڈ دوبارہ سے سوال کرتے ہیں آپ سے، کیا آسمان پہلے بنایا اللہ نے یا زمین؟ اگر آپ نے کہیں دکھایا کہ آسمان پہلے بنا تو اس میں کوئی وجہ ہوگی، ایسے نہیں لکھا کہ آسمان پہلے بنا. وجہ کو چھوڑے سر، مجھے ایک سمپل سی بات، مجھے آپ پورا دین اسلام کے مطابق یہ بتا دیں آسمان پہلے بنا یا زمین، بس یہ بتا دیں. کیونکہ لاجیکلی تو آپ نے کہا تھا کہ آسمان پہلے بننا چاہیے، یہ آپ نے بولا تھا لاجیکلی. تو لاجک تو اب گئی بھاڑ میں، کیونکہ لاجک کے مطابق واقعی آسمان پہلے بننا چاہیے، کیونکہ جس چیز میں زمین ہے، آسمان کے اندر، اسپیس کے اندر زمین ہے، تو obviously بائی ڈیفینیشن اسپیس پہلے بننی چاہیے تھی، آسمان پہلے بننا چاہیے تھا. لیکن اب آپ چونکہ اللہ کو مانتے ہیں تو ایمٹی ہے نا، تو اسپیس بنانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اسپیس میں جو چیزیں ہیں وہ جو ہے وہ آسمانوں میں چیزیں ہیں نا. ہاں وہ یہ دیکھیں آسمان کو بات سنیں، 2 دنوں میں 7 آسمان بنائے اور پھر آسمانوں میں اس نے دنیا کے چراغ یعنی کہ ستاروں سے مزین کیا. ٹھیک ہے، ستارے بھی بعد میں بنے، باقی سب کچھ بعد میں، زمین پہلے بنی ہے، صحیح ہے، پھر آسمان بنے. تو اب آپ اس چیز پہ 100% متفق علیہ ہیں کہ سورج، چاند، ستارے سب بعد میں بنے یا زمین پہلے بنی ہے؟ ہاں زمین پہلے بنی ہے، صحیح ہے، متفق علیہ ہیں. اوکے تو بھائی جان اس بھائی نے بول دیا کہ آسمان بعد میں بنا ہے، چاند، سورج، ستارے بعد میں بنے. لو جی اب مجھے ایک بات بتا دیجئے، میں آپ کے پاس واپس چلا جاتا ہوں. اللہ نے جب 2 دنوں میں زمین بنائی، ٹھیک ہے، اس کے بعد اس نے زمین میں پہاڑ رکھے اور برکتیں رکھی اور سامان معیشت سب 4 دنوں میں بنائی. یعنی کہ جانور، کھیت کھلیان، درخت رخت، یہ سب سامان معیشت ہے. اب اگر سورج بنایا ہی نہیں اللہ نے، یہ 4 دنوں میں زمین میں یہ سامان کیسے ہو سکتا ہے؟ کیونکہ اگر سورج نہیں ہے تو ارتھ تو بہت ٹھنڈی ہے، سورج کے بغیر تو ارتھ ہے ہی نہیں. یہ اور دن بھی نہیں ہے، دن کا تعین بھی نہیں ہو سکتا، رات کا تعین بھی نہیں ہو سکتا، کیونکہ سورج نہیں بنایا اللہ نے، کوئی ستارہ نہیں بنایا. کیونکہ ابھی ہم نے پڑھا تھا کہ جب آسمان کی طرف مطمئن ہوا تب ستارے اور سورج، چاند، ستارے بعد میں بنائے ہیں اس نے. تو یہ اللہ جو ہے، جو اس پہ جانور بنائے تھے، وہ کیا اندھیرے میں پڑے ہوئے تھے؟ نہیں. جو سبزی بنائی تھی اندھیرے میں پڑی ہوئی تھی. ایک سیکنڈ میں آپ کا جواب دیتا ہوں اس چیز کا. آج جو جانور ہیں، جو 200 سال 300 سال 400 سال 1000 سال پہلے جو جانور تھے وہ آج ہیں نہیں ہے نا. وہ کس اس میں رہتے تھے، انوائرمنٹ میں، وہ کس ہیبیٹیٹ میں رہتے تھے، وہ اس وقت کے زمانے میں رہتے تھے. آج کا جو گلوبل وارمنگ کی وجہ سے آج کا جو دور ہے وہ اس میں رہ ہی نہیں پاتے. تو اس وقت جب زمین بنائی گئی تو جانور وہی اتارے گئے جو اس درخت کون سے تھے؟ ماحول میں رہ سکتے تھے. درخت کون سے تھے؟ درخت کون سے تھے؟ کہیں مینشن ہے کون سے درخت لگائے تھے؟ سامان معیشت ہے نا. نہیں کہیں مینشن ہے اسپیسیفکلی کون سے درخت لگائے تھے؟ پوری دنیا اندھیرے میں تھی، گھوپ اندھیرے میں. ہاں پھر آسمان بنایا گیا، پھر سورج، چاند، ستارے، یہ سب چیزیں بنائی گئی اور سب آ گیا. جب ہے ہی نہیں کوئی انسان تو روشنی کی ضرورت کیا ہے اس وقت؟ بھائی ابھی بھی ایسی سنیں ابھی بھی ایسے جانور ہیں جو اندھیرے میں چل سکتے ہیں. صحیح ہے.
हेलो भाई, अल्लाह ने अभी भी इंसान हेलो। जानवरों को ऐसी चीजें दी हैं हेलो। जी। और ये 4 दिन कैसे बना रहा है अल्लाह जब सूरज 4 नहीं है? दिन भाई अल्लाह के लिए दिन थोड़ी है, अल्लाह के लिए ना दिन है ना रात है। अल्लाह कुरान में लिख रहा है 4 दिन। भाई ये इंसानों को समझाने के लिए, कुरान इंसानों के लिए, ये अल्लाह के लिए नहीं है इंसानों की बात कर रहा हूँ, मुझे कैसे पता लगेगा जी। 4 दिन कौन से हैं जब सूरज ही नहीं है? भाई आपको ये पता, आज आपको जब पता है आसमान दिन पे है कुछ रात है है, नहीं दिन है ना तो दिन का तयन कैसे हो रहा है? भाई। अल्लाह के लिए दिन और रात नहीं है, ये आपके लिए है दिन और रात। अल्लाह को बनाने अरे के लिए अल्लाह नहीं देखना पड़ा समझाने कि के लिए 4 बता दिन रहा है है ना यहाँ पे 4 दिन कैसे तो 4 दिन में आप, अल्लाह ने आज जब आप ये पढ़ रहे हैं तो आपको पता है ना दिन और रात है, तो आपके लिए तो पता चल गया ना आपको कि 4 दिन और 4 रात। जब किसी पहले बंदे ने, जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये उतारी गई वही, तो जब ये आई होगी तो तब तो दिन और रात थे, तो उनको तो पता था कि दिन और रात क्या बात हो रही है। जब अल्लाह ने सूरज बनाया ही नहीं तो दिन रात कैसे हो गए? क्या? जब अल्लाह ने सूरज ही नहीं बनाया दिन रात कैसे हो भाई गए? जब ये कुरान उतरा तब तो दिन और रात थे ना। अच्छा मैं एक बात बताऊं आपको, बड़ी मजेदार जी बात बताएं। जी जी। जब ये वाली बोंगी आपके नबी ने फरमाई ना, तो कुछ बदवंस ने भी मोहम्मद से कहा कि मोहम्मद साहब ये तो काम खराब हो गया कि जब सूरज चांद तारे नहीं है तो अर्थ में क्रीचर्स कैसे आ सकते हैं? तो ये तो बड़ी बोंगी हो गई, क्योंकि अगर अर्थ में ऑक्सीजन नहीं है, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं है, सूरज नहीं है, ना दिन हो सकता है ना कुछ हो सकता है। तो नबी ने कहा अच्छा उन आयतों को एब्रोगेट कर दो, मैं नई आयतें देता हूँ। अल्लाह नई आयतें दी उसने। भला तुम्हें बनाना आसान है या आसमान को? आसमान इसने बनाया, एक सेकंड इसकी छत को ऊंचा किया, इसके बराबर किया, इसके बराबर किया, और इसी ने रात को बनाया, क्योंकि अब सूरज बन गया, आसमान बन गया, तो रात भी बन गई है, और दिन को धूप निकाली। फिर वल अर्ज़ बाद ज़ालिका दहाहा, फिर इसके बाद इसने जमीन को फैलाया। तो जब बदवंस ने बताया कि मोहम्मद ये क्या कर रहे हो यार, जमीन पहले बना रहे हो आसमान बाद में बना रहे हो, तो यार ये जमीन में ये कीड़े मकोड़े और दरख्त कैसे होंगे? मोहम्मद ने कहा ओके रुक जाओ, लेट मी थिंक। ओके पहले आसमान बना लेते हैं बाद में जमीन बनाते हैं, वरना तो गेम खराब हो जाएगी। तो हमारे नबी ने अगली आयतें दे दी। ये लो। हाँ भाई अब बताओ सर। मैं आपसे ये कह रहा हूँ, जो आपने इतनी बड़ी बोंगी मारी है कि लोगों ने मोहम्मद साहब को कहा कि ये तो काम खराब हो गया, ये तो ये हो गया, वो कहाँ लिखा है वो बताएं, प्रूफ दें। सर ये तो कहीं पे भी नहीं लिखा, मैंने बोला फिर ऐसा ही हुआ था, यकीन कर ले। आप तो कुछ भी बोल दें, कल को आप कुछ भी बोल दें होने से, तो सर आप कल को बैठ के बोल दें नाउज़ुबिल्लाह मैं खुदा हूं, तो खुदा थोड़ी हो जाएंगे। सर आपने भी तो खुद भी कुछ भी बोल दिया था ना, मैंने दरख्त चल रहे हैं, दिन वो चल रहे हैं, तो सर देखिए यहाँ पे जब अपनी गेम चल रही है, अपनी मर्जी से स्टेटमेंट देनी है। नहीं बोला, देखिए मैंने कुछ भी नहीं बोला। मैं जब नेक्स्ट टाइम आपकी लाइव में आऊंगा ना तो मैं आपको प्रूफ करूंगा जो मैंने बोला है। अभी मैं जाऊंगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो नेक्स्ट टाइम जब आप प्रूफ करेंगे तो मुझसे भी प्रूफ मांग लेना। तो फिर आप आगे ना जाए, नहीं फिर इसमें आगे ना जाए ना, क्यों ना जाऊं ना? आइडिया इज भाई मैं जा ही नहीं ना, आप मुझे गलत मैं आगे नहीं जा रहा ना। मोहम्मद अहमद मेरे पास अभी प्रूफ नहीं है। एक तरफ आपका अल्लाह एक तरफ पहले कहता है कि जमीन पहले बनी आसमान बाद में, और आपने 15 मिनट मुझसे बहस की कि जमीन पहले कैसे बन सकती है। उसके बाद आपका अल्लाह शिफ्ट हो जाता है और कहता है नहीं आसमान पहले बना जमीन बाद में बनी। ये शिफ्टिंग आपका अल्लाह मार रहा है, तो मैं ये अल्लाह मार रहा। मैंने कहा कॉमन सेंस ये कहता है कि आसमान पहले बना, इसमें बहस कहां से आ गई? नहीं फिर मैंने कहा कि हाँ अगर कुरान कह रहा है कि जमीन पहले बनी है तो जमीन पहले बनी है, बात खत्म। उसके बाद आप बहस कर रहे थे मुझसे कि हाँ जमीन अगर पहले बनी है तो उसमें जानवर और दरख्त हो सकते हैं, ये आपने बहस की बड़ी लंबी मुझसे। बिल्कुल। उसके बाद मैंने बताया कि नहीं अल्लाह ने पसलेटी मार ली है और आप उसने जमीन पहले बनाई है आसमान बाद में बनाया। तो अब ये पसलेटी का क्या करूं मैं? स्कैम हो गया आपके साथ, लोग कह रहे हैं ये तो स्कैम हो गया भाई के साथ। भाई या तो आप गलत समझ रहे हो या आप गलत समझा रहे हो। मैंने उस वक्त भाई ये कहा आपके था साथ स्कैम हो गया सर। सुने मैंने उस वक्त भी ये कहा था कि उस आयत के मुताबिक जमीन पहले बनी है। अभी भी इस आप ये आयत के कह रहे हो कि मुताबिक जमीन पहले बनी है, तो इस आयत के मुताबिक अल्लाह क्या कहता है? जमीन पहले बनी है। नहीं, अब अल्लाह कहता है भला तुम्हारा बनाना आसान था या आसमान का? ओके, फिर उसके बाद अल्लाह कहता है इसने इसके छत को ऊंचा किया फिर बराबर किया। फिर कहता है इसी ने रात को भी बनाया और दिन को भी बनाया, यानी कि उसने सूरज भी बना लिया है, सब कुछ बना लिया है। उसके बाद आता है वो फिर
वल-अर्दी बाद ज़ालिका दहाहा, उसके बाद अर्थ को बना के उसे फैलाता है। वल-अर्दी बाद ज़ालिका दहाहा, उसके बाद जमीन पे आके उसे दहा कर रहा है। भाई अब आसमान पहले बना रहा है, जमीन बाद में बना रहा है। अब मुझे बताओ, अल्लाह ने आसमान पहले बनाया है जमीन? उस आयत के हिसाब से जमीन पहले बनाई है, इस आयत के हिसाब से आसमान पहले बनाया। माना कि हाँ कॉन्ट्रडिक्शन है, माना कॉन्ट्रडिक्शन है, लेकिन आपको पूरा कॉन्टेक्स्ट पढ़ना है ना भाई, एक एक लाइन से नहीं समझ में आती चीजें। यार दोस्तों, माना के कंट्राडिक्शन है और इनके साथ स्कैम हो गया है, लेकिन आयतें पूरी पढ़नी है तो पूरी तो पढ़ रहा हूँ यार। स्कैम दोस्तों, स्कैम हो गया इनके साथ, माना के कंट्राडिक्शन है, लेकिन इनको आप ही लेते हैं। कुरान पे पूरी जब आप उबूर हासिल करेंगे ना, जब आपको पूरा कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से पूरा उबूर हासिल किया है। अच्छा चले, आप तो कुरान दिखा रहे हैं ना, आपको इसका मतलब कुरान पे काफी उबूर हासिल होगा, तो बताएं ये किस बारे में बात हो रही है? जमीन और आसमान की बात हो रही है, जमीन और आसमान के कॉन्टेक्स्ट। नहीं बस वो वही बात है ना, वही बात है। आप लोग पता है कौन से, आपको दिखा दो भाई ये रंग काला है, आप देख के कहोगे हाँ ये काला है, तो काले रंग को देख के काले कहूंगा, सफेद तो नहीं कहूंगा ना। मसला यार आप ये नहीं देखोगे भाई यार एक सेकंड, साजिद भाई स्वागत है आपका यार, वेलकम। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैरन व अहसनल जज़ा। मुस्लिम भाई से मैं जरा गुफ्तगू करना चाहता हूँ। लाला जी आओ, बहुत बहुत शुक्रिया, और तमामी नाज़रीन का भी आप बिल्कुल गुफ्तगू कर ले, लेकिन इनका आखिरी पॉइंट बड़ा जबरदस्त मैं जरा देना चाहता हूँ। दोस्तों ये भाई कह रहे हैं काले रंग को देख के उसे काला नहीं कहने का, उसको कुछ और कहने का है, महरून कर दे। साजिद भाई बात करना चाहते हैं, मोहम्मद अहमद साहब आपसे, आप साजिद भाई से बात करेंगे। ले मोहम्मद अहमद भाई, आपने अभी कुछ साथ कबले कहा था कि अल्लाह को दिन और रात की कोई हाजत नहीं रहती, ये इंसानों के लिए उसने बनाया है, ठीक है, ऐसे ही ठीक हो गया। जरा एक जामे तिरमिजी के हदीस है, अपने बात का कायम रखिएगा। जामे तिरमिजी के हदीस 446 कहती है, अबू हुरैरा से हदीस मरवी है, बिल्कुल सही है, अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला यंज़िलुल्लाहु इला समाई दुनिया कुल्ला लैलतिन हिना यमज़ी सुलुसुल लैल अव्वल फयक़ूल अनल मलिकु मंज़ल लज़ी यदऊनी फस्तजीबु लहू। अल्लाह ताला पहले आसमान पर आखिरी रात में आता है, रात के पहर में आता है, वो दिन को क्यों नहीं आता? उसे रात की हाजत क्यों है? उससे रात की हाजत नहीं है, उसने इंसानों के लिए रात रखी है, क्योंकि रात में खामोशी अल्लाह तो कह रहा है कि वो रात को आता है आसमान। अल्लाह को रात की हाजत नहीं है, आप अल्लाह से दिन में दुआ करो, अल्लाह से रात में दुआ करो, अल्लाह आपके करीब। अल्लाह तो कह रहा है कि मैं रात को ही आऊंगा, अल्लाह ने, और अगर कोई मुझसे मांगेगा तो मैं उसकी दुआओं को सुनूंगा। रात को ज्यादा जल्दी कबूल होती है, रात को ज्यादा अहमियत होती है उन दुआओं की। उसकी वजह ये है कि रात में खामोशी होती है, रात अल्लाह ने सोने के लिए बनाई है। तो अगर आप सोते वक्त अल्लाह की इबादत कर रहे हो उठ के जबरदस्ती, यार बात सुन, रात अल्लाह ने सोने के लिए बनाई है, लेकिन फिर आप इबादत करो यार, ये फिर कंट्राडिक्शन कर रहे हैं साजिद भाई। अल्लाह ने आपकी रात जो है वो सोने के लिए बनाई है, लेकिन अगर आप उठ के अल्लाह की इबादत करते हो शौक में, मोहब्बत में, इश्क में, कि नहीं मैं अपने अल्लाह की, अपने खुदा की इबादत करना चाहता, अपने रब नहीं कह रहा, आप नहीं समझ रहे, मैं इबादत की बात नहीं कह रहा। अल्लाह कह रहा है कि मैं आसमान दुनिया पर पहले आसमान पर रात के वक्त ही आता हूँ। और ये जी ये बात हो कब की रही है? अल्लाह को रात या दिन की हाजत नहीं होती जी, ये बात हो कब की रही है, ये पता है आपको? नहीं, ये बात हो कब की रही है, ये पता है आपको? ये कौन से इवेंट की बात हो रही है, मुझे पता है, आपको पता है ये बात कौन से इवेंट की हो रही है? आप मौजूद थे वहाँ पे, बता दें। नहीं, चश्मदीद गवाह भाई, चश्मदीद गवाह, नाज़रीन सामीन हाज़रीन, चश्मदीद गवाह अपने पास। हाँ भाई, ये बात हो रही है शब बारात की, शब रात की। शब रात की बात हो रही है, शब बारात की भी हाजत है, शब रात में, शब रात में अल्लाह ताला पहले आसमान पे होते हैं। उसकी वजह ये है कि ताकि इंसान जो है वो इंसान को समझाने के लिए अल्लाह ताला, मैंने बताया ना, अल्लाह ताला इंसान की रग से भी करीब है, शह रग से भी, सही है, इंसान को समझाने के लिए तुम्हारे करीब जब है, साथ में आसमान कितना करीब है जी? क्या यानी हम किसी अपनी बीवी से मुजामत करते हैं, मुबाशरत करते हैं, तो वो सब देखता है ना, सब 100% सब देख रहा है। अगर कोई अपना आप अकेले में अपनी बीवी को बनाया हुआ है तो वो भी देखता है, कोई भी काम कर रहे हो वो अल्लाह देख रहा है। हाँ, हाय हाय हाय, तो ये पाद भी सूंघता होगा, कोई पाद मारे तो कुछ भी, कुछ आप, मैं कह रहा हूँ सांस ले रहे हो ना, सांस वो भी नजर आ रही है उसको, वो भी आप सांस नहीं देख सकते ना, आप सांस देख सकते हो अपनी, वो देख सकता है।
آئے ہائے کیونکہ اسی نے سانس ڈالی آپ کے اندر. ٹھیک ہے, جہاں تک بات رہی ہے رات اور دن کی نا, تو میں کلیئر کر دوں, رات جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے سونے کے لیے بنائی ہے, لیکن کیونکہ شب رات اللہ تو میں کہہ رہا ہے کہ رات رات بھر شب جاگ رات کر جو عبادت کرو. جی پر اللہ تو اس حدیث میں کہہ رہا ہے, پوری حدیث تو پڑھیں, آپ نے آگے کی پڑھی ہی جی, نہیں. عبادت کیوں کہہ رہا ہے وہ کرنے کو؟ پوری عبادت حدیث کیا اللہ کہہ کو رہی ہے میں عبادت کی بتاتا ضرورت ہوں, نہیں میں ہے بتاتا ہوں. آپ نے کیا کہا, رات اللہ نے بنائی ہے سونے کے لیے. حدیث سونے کیا کے لیے. کہتی ہے, ینزل اللہ الی السماء الدنیا کل لیلۃ, ہر رات. آپ نے کہا تھا شب برات کی رات, لیکن یہاں آیا کل لیلۃ, ہر رات. ہر رات آسمان پر آتا ہر ہے. رات, حین ہر یمضی رات ثلث کیا, اللیل ہر الاول رات اللہ تعالیٰ فیقول. پہلے آسمان پہ ہوتا ہے؟ ہاں ہاں حدیث کہہ رہی ہے, پڑھ لیں آپ. کیا کہہ رہی ہے واپس ذرا دیکھ لیں کہاں ہے لکھا ہوئے. ابھی دکھا دیتے ہیں, کون میں سی آپ لائن پہ؟ اسکرین شیئر کر دوں کیا لالچ. ہم اچھا نے آپ نے اسکرین پہ شیئر یار اسکرین شیئر کرنے فور لائن فورٹی دکھا دیں ان کو. ہاں اردو میں لکھا ہوا ہے, پڑھ دیں آپ. اور کہتا ہے میں بادشاہ ہوں, کون ہے جو مجھے پکارے گا؟ اللہ تعالیٰ ہر رات کو جب پہلی رات کا پہلا ہر رات حصہ گزر جاتا ہے, اللہ تعالیٰ ہر رات کو جب ہر رات رات کا ہاں. پہلا تہائی حصہ گزر جاتا ہے, ہوں آسمان سے دنیا پر اترتا ہے. اللہ اپنے عرش کو چھوڑ کے دنیا پہ آ جاتا ہے ہر رات کو. یہ اچھا, پوائنٹ پکڑنا ہے بھائی. آپ نے کہا تھا شب برات کی رات کو. اللہ تعالیٰ دنیا پہ نہیں آتا. یہ جو لکھا ہوا چیز دیکھیں, یہ لکھا جو ہوا چیز لکھی ہے نا, یا تو دو چیزیں, یا تو یہ حدیث ضعیف ہے, صحیح حدیث نہیں ہے, یا پھر دوسری چیز ہے, یہ جو جہاں پہ اور اٹھائی گئی ہے وہ یہ جگہ سب غلط ہے, سے ہو زیادہ ہی نہیں صحیح بھائی, ہو ہی روایت نہیں ہے. کہہ رہا ہے, ہو ہی نہیں یہ اور یہ سب سے بھائی زیادہ صحیح روایت ہے. صحیح اور لکھنے سے اس کو صحیح لکھنے سے دیکھیں, فضیلت الشیخ صحیح الامام محمد ناصر الدین البانی نے صحیح کہا ہے, فضیلہ شیخ العلماء شعیب ارمانوت نے صحیح کہا ہے, مجالس کیا یہ صحیح علماء بخاری میں ہے؟ دعوی الدہلی نے صحیح کہا ہے. سر کسی نے اس کو ضعیف کہا ہی نہیں, کیا کرے, سبھی صحیح کہہ رہے ہیں. تخریج اس کی کیا کیجیے صحیح گا. البخاری اور صحیح البخاری والے اسناد ہیں جی اس کی. کیا بات ہے جی, کیا بات ہے. صحیح وضاحت, جیسے الف ننگا صحیح بات ہوتا ہے, یہ ایک ہے ننگا ہوتا ہے, ایک الف یہ ننگا. دیکھیں یہ یار, صحیح یہ نہیں, دیکھیں, یہ الف دیکھیں صحیح ہے. الف صحیح. ساجد یہ دیکھیں بڑے امپورٹنٹ تفصیل, شرح بھی پڑھیں اس کی. صحیح بات یہ ہے کہ ایک تہائی رات گزرنے پر نہیں بلکہ ایک تہائی رات باقی رہ جانے پہ اللہ نزول فرماتے ہیں. اوئے ہوئے ہوئے اوئے ہوئے, بالکل ڈسچارج کے وقت, اوکے بالکل ڈسچارج کے یہ وقت. بک کون ساجد سی بھائی, ہوں, ترمدی, جامعہ ترمدی. ساجد بھائی بات یہ ہے کہ اس حساب سے تو اللہ ہمیشہ ہی ہمارے آسمان پہ ہوتا ہے, کبھی ابھی عرش پہ ہی نہیں ہوتا, کیونکہ وہ تو نازل ہو چکا ہوا ہے اور دنیا میں ہر وقت کہیں نہ کہیں ایک تہائی رات گزر ہوتی ہے. چکی ہوئی ہے. ہر وقت کہیں نہ کہیں ایک تہائی رات اللہ گزر کو چکی ہے. زمین پہ آنے کے, اللہ کے زمین پہ آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ کے لیے زمین پہ اس کے فرشتے ہیں جو بھائی جان آپ نے بھی بولا کہ اللہ شب برات کو آتا ہے, یہ آپ نے بولا تھا. زمین یہاں نہیں پہ آتا, بولا گیا ہے نہ زمین کی میں نے بات نہیں کی, فرسٹ آسمان پہلے آسمان کی دنیا بات ہوئی پر ہے, تو وہی نا آسمان دنیا ہی ہے نا, دنیا ہاں, کے آسمان پہ اترتا ہے. پہلے آسمان بھائی نا یار, پہلا آسمان. اللہ تو ہر وقت پہلے آسمان پہ ہے, وہ ہاں اپنے عرش پہ تو ہے ہی نہیں, پہلے آسمان پہ آتا ہے. تو جاتا کب ہے واپس؟ بھائی یا یہ پھر سے پڑھیں ایک بار واپس, آپ ایک بار پڑھنے کی دوبارہ آپ کو واپس ضرورت ہے, لکھا گیا ہے اللہ پہلے تعالیٰ آسمان والی بات. ہر رات کو جب رات کا پہلا تہائی گزر جاتا ہے گزر تو جاتا ہے, آسمان دنیا پہ اترتا ہے. ٹھیک ہے, صحیح ہے. تو دنیا کے آسمان پہ اترا نا, اب یہ واپس اپنے عرش پہ کب جاتا ہے؟ کہاں اس میں یہ کہاں لکھا ہے کہ دنیا آسمان کا مطلب ہے پہلا آسمان؟ کہاں یار لکھا ہے؟ آسمان دنیا ہے نا, ایسے بالکل ہے. اوکے, آسمان دنیا پہ آتا ہے, واپس کب جاتا ہے اپنے عرش پہ؟ جب صبح ہو جاتی ہے یا رات, وہ نہیں لکھا نا کہ کب جاتا جب ہے, صبح ہو جاتی وہ ہے, اس کی جب مرضی صبح, ہے. اوکے وہ نہیں, یہ میں کہہ رہا ہوں, یہ میں کہہ رہا ہوں, لیکن اس میں نہیں لکھا نا, اس کا مطلب اس کی وہ مرضی ہے. برابر اس طرح فرماتا رہتا ہے یہاں تک کہ فجر روشن ہو جاتی ہے, جب صبح ہوتی ہے تو واپس جاتا ہے. لیکن اب میرا سوال یہ ہے کہ بھائی دنیا میں ہر وقت کسی نہ کسی جگہ کے اوپر یہ والا ٹائم ہوتا ہے, تو اللہ تو واپس کبھی جا ہی نہیں سکتا کیونکہ صبح ہو ہی نہیں سکتی. اس کا مطلب یہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ ٹائم سے باہر ہے. دنیا میں ہر وقت کسی نہ کسی جگہ پہ تیسرا پہر ہے رات کا, میں پھر کہوں گا صبح ہو یہ ہی نہیں وقت سکتی. کا جو ٹائم دیا ہے یہ یار انسانوں کے بات لیے, سن, اللہ کے لیے وقت نہیں ہے محمد بھائی. احمد, اللہ محمد تعالیٰ احمد, وقت سے باہر ہے, کیونکہ محمد اس نے دنیا بنائی, اس نے وقت بنایا ہے. جو محمد وقت بناتا ہے وہ وقت کے اندر نہیں ہوتا. محمد سن تو لینا بھائی, ایک دفعہ غور سے سن لے, انٹرپٹ نہ کری, میری بات غور سے سن, پھر میں تجھے ان انٹرپٹیڈ ٹائم دوں گا بولنے کا. ٹھیک ہے, ایک دفعہ غور سے سنی. دنیا میں دنیا فلیٹ نہیں ہے, دنیا گول ہے, جس کی وجہ سے سورج ہر وقت کسی نہ کسی جگہ کے سامنے ہے اور کسی نہ کسی جگہ پہ پیچھے ہے.
تو دنیا میں ہر ایک سیکنڈ میں کسی نہ کسی جگہ پہ تیسرا پہر ہے. ٹھیک ہے, آپ کی حدیث یہ کہتی ہے کہ اللہ تیسرے پہر میں دنیا کے آسمان پہ آتا ہے اور فجر ہونے پہ چلا جاتا ہے. ناؤ پرابلم اس بات میں یہ ہے کہ فجر, یہ جو بات اللہ کر رہا ہے, یہ اگر دنیا کے بارے میں کر رہا ہے تو یہ پاسبل نہیں ہے. کیوں پاسبل نہیں ہے؟ کہ اگر تو محمد obviously ایک جھوٹا نبی تھا, اس کو نہیں پتا تھا کہ دنیا گول ہے, اس کو نہیں پتا تھا کہ دنیا میں ہر وقت تیسرا پہر ہے, وہ دنیا کو فلیٹ سمجھتا تھا, تو فلیٹ دنیا میں obviously ایک دفعہ تیسرا پہر ہوگا اور پھر ایک دفعہ دن نکل آئے گا, اور پوری دنیا میں ایک دفعہ دن نکلے گا. تو اگر دنیا میں ایک ہی دفعہ رات ہوتی ہے اور ایک ہی دفعہ دن نکلتا ہے تو دس حدیث میک سینس. لیکن اگر دنیا میں ہر وقت کسی نہ کسی جگہ رات ہے تو اللہ دنیا میں اتر رہا ہے, تیسرے اپنے دنیا کے آسمان پہ اتر رہا ہے ایک تہائی رات سے پہلے, فجر پہ وہ چپ کر کے چلا جاتا ہے. یہ پاسبل ہی نہیں ہے اس دنیا میں, کیونکہ اللہ دنیا کے آسمان پہ اتر رہا ہے, لہذا وہ ٹائم کے اندر آ رہا ہے, وہ اپنی مخلوق کے اندر آ رہا ہے, اپنی اسپیس ٹائم کے اندر گھس رہا ہے, کیونکہ وہ دنیا کے آسمان پہ اتر رہا ہے, وہ اسپیس ٹائم کے اندر ہے اب. تو لہٰذا اس کو جو بھی بات کرنی ہے وہ اسپیس ٹائم کے مطابق کرنی ہے. تو بھائی جان اب مجھے بتائیں ہاؤ از دس پاسبل؟ آپ کے لیے جو دنیا ہے نا وہ صرف ارتھ ہے, اللہ کے لیے دنیا یہ ارتھ نہیں ہے, پوری یونیورس بھائی جان یہ آپ نے ثابت نہیں کیا تھا. صاف ظاہر ہوتا ہے نا, وہاں لکھا نہیں, وہاں بھائی ہر چیز نا کلیئرلی لکھی نہیں جاتی, جو جن کے پاس دماغ ہے نا وہ سمجھتے ہیں کیا کس بارے میں بات ہو رہی ہے, کیا مطلب ہے اس کا. سمجھ رہے ہیں آپ؟ جو چیز لکھی ہوئی ہے نا اس کا کوئی مطلب ہوتا ہے. اب اگر وہاں پہ لکھا ہوا ہے دنیا, اس کا یہ نہیں کہ یہ ارتھ کی بات ہو رہی ہے, دنیا کا مطلب بات ہو رہی ہے سب ساری دنیا اس کے اندر آتی ہیں. یار محمد ریئلی محمد جو تھا وہ بے وقوف تھا جو نبی تھا آپ کا, اور تو بھی محمد نام رکھ کے تو بھی بے وقوف ہی ہے. میں اب آپ سے کیا بات کروں؟ ہوتا ہے. میں آپ کو دنیا کی مثال دیتا ہوں. جب ویسے محمد احمد بھائی سے دو باتیں دیکھیں, آپ حالانکہ سمجھ چکے ہیں لیکن کہنا نہیں چاہتے. آپ کا پہلا جو اعتراض تھا کہ اللہ کو دن اور رات کی حاجت نہیں, آپ نے کہا تھا نا, ہاں یا نا؟ ہاں, اللہ کو دن اور رات کی حاجت نہیں ہے, حاجت نہیں ہے. لیکن اس حدیث سے ایک بات تو واضح طور پہ ہو گئی, ہم بتا دیتے ہیں 3 پہلو نکلتا ہے. پہلا پہلو یہ ہے کہ یہاں پہ اللہ کہہ رہا ہے کہ رات کے تہائی وقت میں وہ آتا ہے, یعنی اللہ کو رات کی حاجت ہے, وہ دن میں نہیں رات ہی میں آئے گا. جب بھی پہلے آسمان پر آئے گا تو رات ہی میں آئے گا. اس حدیث سے یہ بات واضح ہے, ٹھیک ہو گیا. اور جب وہ کہتا ہے کہ رات کو آؤں گا, تو لالا جی کا پوائنٹ ہے کہ دیکھیں ابھی انڈیا میں جیسے رات ہے, لیکن ناروے وغیرہ میں ابھی دن ہوگا, امریکہ میں کچھ اور وقت چل رہا ہوگا, ٹھیک ہو گیا. لیکن اللہ کو جو آپ کا اپنا بنایا ہوا, محمد عربی کا اپنا بنایا ہوا, اس کو صرف عرب تک محدودیت حاصل تھی. صرف وہ عرب تک جانتا تھا کہ یہاں رات ہے, ساری کائنات میں رات ہی رات ہوگی. اس کے آگے کا اس کو نہیں پتا تھا. بھائی عقل کا تالا کھولیں, چابی لگائیں, زنگ لگ گئی ہے تو ذرا سانڈے کا تیل لگائیں یا کچھ بھی تیل لگائیں, تالے میں ڈالیں, چابی کھولیں, عقل کا دماغ اور روشن کریں اور سمجھنے کی کوشش کریں. تعلیم آپ کے پہلو میں ہے, آپ دیکھیں اب آپ بھی سمجھنے کی کوشش کریں. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا, ابھی پھر یہ بتا رہا ہوں کہ دنیا جو اللہ نے فرمایا نا کہ میں دنیا کے آسمان پہ آتا ہوں, آپ کے لیے دنیا کا آسمان یہ دنیا, کیونکہ آپ اسی دنیا کو جانتے ہو, آپ دوسری دنیا کو نہیں جانتے, آپ کسی اور دنیا کو. آپ جب دنیا سے باہر چلے جاتے ہو نا تو آپ کے لیے دنیا سے آپ باہر آ گئے واقعی. لیکن اللہ تعالیٰ کیونکہ اس کے لیے ساری کائنات, مطلب ساری یونیورس, گلیکسیز وغیرہ سب ایک ہی ہیں, اس کے لیے کوئی چیز نہیں, اس کے لیے نقطہ بھی نہیں ہے, میں بتا رہا ہوں. تو اس کے حساب سے جب اس کے لیے کچھ بھی نہیں ہے, اس نے زمین اور جب اس کے لیے سب کنٹی برابر یا اس سے بھی چھوٹا ہے, محدود ہے, اس نے زمین و آسمان بنانے کے لیے چن لے. بھائی اس نے زمین و آسمان بنانے کے لیے 6 دن کا وقت کیوں لیا؟ کوئی نہیں, ساجد ایک سیکنڈ رک جا یار. بھائی آپ جو بار بار باتیں کر رہے ہیں نا کہ اللہ یہ جو صرف یہ والی دنیا نہیں ہے, یہ دنیا اصل میں اگر آپ عربی پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے, یہاں پہ جب دنیا لکھا ہوا, یہ دنیا میں اللہ نے صرف اور صرف ارض بنائی ہے. آپ کے اللہ کی جو دنیا ہے نا وہ لمیٹڈ ہے. اگر آپ قرآن کو پڑھتے ہیں تو اس نے 7 آسمان اور 1 زمین بنائی ہے, بس دیٹس اٹ. تو آپ کا اللہ جو ہے نا اس کی پوری کی پوری کائنات 7 زمینیں, اوکے ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب ہے اللہ نے سولر سسٹم بھی نہیں بنایا پورا, کیونکہ سولر سسٹم میں 8 سیارے ہیں, اللہ نے صرف 7 بنائے ہیں. تو وی ہیو اے بگر پرابلم. اوکے, تھینک یو سو ویری مچ, آپ نے لمٹ کر دیا 7 کو.
तो भाई देखिए फिर तो सोलर सिस्टम भी अल्लाह ने पूरा नहीं बनाया, 8वां सैयारा अल्लाह भूल गया था। हमें बचपन में पढ़ाया जाता है मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स, जुपिटर, सैटर्न, नेपच्यून। 7 आसमान से प्लूटो जो बाहर है, प्लूटो जो है वो अब नहीं है यहाँ पे, प्लूटो अब सैयारा नहीं है। तो अल्लाह ने तो फिर सात सिर्फ अर्जें बनाई थी, 8वां नेपच्यून भी नहीं बनाया। तो भाई नाउ वी हैव अ ओ बिगर भाई प्रॉब्लम। ओ मेरे भाई, उसके बाद हम चलते हैं, ये जो सबर करें, भाई एक सबर सेकंड, करें, एक सेकंड, आप सबर दूसरे करें, आसमान, सबर आप दूसरे करें, आसमान पे गए हो? सबर करें, सबर करें, सबर करें, दूसरे आसमान पे गए हो। देखिए दुनिया में ये दुनिया है, ये सूरज है, हर हमारे पास वक्त गधा रात नहीं का था उड़ने तीसरा वाला। पहर है, हर वक्त रात का तीसरा पहर है, किसी ना किसी जगह पे, हर वक्त, एवरी सेकंड में रात का तीसरा पहर है, जो कि आपको यहाँ पे नजर आ रहा है। एवरी सिंगल सेकंड में रात का तीसरा पहर है। ये बच्चों को समझाने के लिए ये वाली YouTube की वीडियो है, ताकि छोटे बच्चों को समझ एग्जैक्टली लगे। यही मैं कह रहा हूँ, इंसानों को एग्जैक्टली समझ। तो अल्लाह जो है वो दुनिया के आसमान पर हमेशा बैठा हुआ है, क्योंकि दुनिया में हर वक्त तीसरा पहर है, नंबर 1। नंबर 2, अगर ये खाली सिर्फ ये वाली अर्थ नहीं है, और तुम्हारी लॉजिक के मुताबिक 7 अर्थ हैं जहां पे लोग रहते हैं, ठीक है, तो अल्लाह 7 अर्थों में हर वक्त मौजूद है। तो मेरा सवाल वापस दोबारा यही आएगा आपसे कि भाईजान फिर अल्लाह अपने अर्श पे कब जाता है? क्योंकि रात का तीसरा पहर हर वक्त तो इस दुनिया में भी है, लेट लोन के तू 7 और दुनिया भी ऐड कर ले, हालांकि वो नहीं कर सकता तू, लेकिन तू कर ले। अल्लाह फिर अर्श पे वापस कब जाता है? क्योंकि अल्लाह यहाँ पे हदीस ये कह रही है हर रोज रात के तीसरे पहर नीचे आता है दुनिया के आसमान पे, और फजर के टाइम वापस चला जाता है। तो अभी तो सिर्फ इसी अर्थ को अगर ले ले तो अल्लाह वापस नहीं जा सकता, गियर लगा के पहले अल्लाह रिवर्स वापस नहीं मार जा लेता सकता, है। ठीक है? नहीं, तो पहले ऊपर तो चलने सिर्फ इस लगता अर्थ है, को फिर रिवर्स मार लेता है। ऊपर चल भी नहीं सकता ना, 1 सेकंड के लिए भी तीसरा पहर खत्म नहीं ना हो रहा साजिद। तो अगर नहीं, एक अर्थ सोचता है को भी ना ले, कि अब ये ऊपर चलूं मैं, गियर लगाता है, रिवर्स भागता है फिर। जो बाद में करते हैं, अगर एक अर्थ को भी ले तो अल्लाह वापस नहीं जा सकता अपने अर्श पे, लेट अलोन के तुझ 4, 5, 6 अर्शों की बात करें। हर स्प्लिट सेकंड में तीसरा पहर है दुनिया किसी ना किसी खित्ते में। हाँ अब बोल। आपने जो बात की ना कि दिन होता है कि नहीं, मैंने ये बात की है हर वक्त हर सेकंड में तीसरा पहर होता है दुनिया में किसी ना किसी टाइम पे। वही ना, टाइम चेंज होता है ना, हर जगह पे सेम नहीं होता, वही बात है ना। तो सही है, समझ में आ टाइम गई चेंज नहीं आपकी होता, बात। दुनिया में हर वक्त किसी ना किसी जगह तीसरा पहर है यार कहानी इधर से पकड़ो या उधर से पकड़ो, बात एक ही है नहीं, यार, वही बात फर्क कर रहे है। हैं आप भी। ये फर्क है, ये देख दुनिया को देख, ये दूसरी क्लास की साइंस को देख, ये देख दुनिया अपने महवर पे घूम रही है, एक तरफ सूरज है, दुनिया में हर वक्त किसी ना किसी जगह पे तीसरा पहर है। अल्लाह ये वाला आसमान छोड़ ही नहीं सकता बेचारा। क्यों नहीं छोड़, अबे क्यों नहीं छोड़ सकता भाई, मैं कह रहा हूँ जब फजर ही नहीं होएगी छोड़ेगा। एक सेकंड, कुरान में क्या लिखा है? एक सेकंड, जब फजर नहीं होएगी कुरान में छोड़ेगा क्या लिखा है? 7 आसमान बनाए। अरे 7 आसमान को छोड़, अभी वो नहीं नहीं, एक दुनिया के सेकंड रुको आसमान ना, पर मैं है। प्रूफ, एक सेकंड मैं करता हूँ ना, रुक जाओ। मोहम्मद अभी पहले इस दुनिया की बात कर, इस मैं वाली दुनिया कर रहा की हूँ जो तेरे ना सामने है। भाई, कनेक्ट करूंगा ना, रुक जाओ ना, अगर connect साथ में करूंगा करी, ना। अगर नहीं, कभी कनेक्ट करना भी, जरूरी है। अबे कभी भी तीसरा पहर खत्म नहीं हो रहा, वापस कब जाएगा? मैं बताता हूँ ना भाई, रुक जाओ ना। अल्लाह ने कुरान में लिखा है, जो आपने अभी खुद ही पढ़ा, कि 7 आसमान बनाए। जमीन पर तो छोड़ दोगे, 1 है, 10 है, 100 है, वो छोड़ दो, अभी 7 आसमान बनाए। जो मखलूक, जो हस्ती 7 आसमान बना रही है, आपको लगता है अभी भी, मतलब इतने अकल है आप में कि वो 7 आसमान बनाने के बाद जो दुनिया की बात हो रही है, वो दुनिया के अंदर की बात हो रही है। अगर आप जगह दिखा रहे हो, जो आपने तस्वीर दिखाई है दुनिया की, अगर आप इसके ऊपर हो, टॉप पे, सही है, मतलब टॉप पे या साइड में कहीं, तो आप इसके बाहर आ गए। अब जब बाहर आ गए ना आप, तो आपके लिए हर जगह एक ही है, क्योंकि आप बाहर आ गए उससे, और अभी भी आप स्पेस में ही हो, आप कहीं और नहीं गए, स्पेस में हो, जो कि बकौल आपके आसमान तो स्पेस है, ठीक है ना, आप स्पेस में हो। तो जब आप वहां हो ना, आपके लिए टाइम सेम हो गया सब जगह। जब सेम हो गया ना, तो अब आप कुछ भी, जब आप, अब जो आप कह रहे हो ना, वो लॉजिक बनाती है चीज। क्यों? क्योंकि दुनिया के लिए वो टाइम अलग अलग है, कहीं कुछ और, कहीं कहीं तीसरा पहर, कहीं तीसरा पहर कब, कभी तीसरा पहर कभी। लेकिन जो वहां से बात कर रहा है, दुनिया के बाहर से, जो आसमान से बात कर रहा है, जो कि मैं बता रहा हूँ, उसके लिए वो एक ही टाइम है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि क्योंकि वो बाहर है दुनिया से, वो दुनिया के अंदर नहीं है। ये जो दुनिया की बात हो रही है, इंसान को, जो आप कह रहे हो 2 क्लास के बच्चों की, यही मैं बात करूंगी, इंसान को समझाने के लिए, जैसे आप मुझे समझा रहे हो ना, ऐसे इंसान को समझाने के लिए वो लेकिन अभी भी क्या बोला? बताई गई, करीब है। तुमने एक सेकंड यार, नहीं साजिद रुक जा, साजिद रुक जा। तुमने खुद भी पता तुम क्या कह रहे हो?
मैं यही हाँ, बोल मुझे रहा हूँ। पता है मैं क्या कह रहा हूँ, किस नहीं, में, तुम्हें नहीं इसमें पता। कौन सी, मैं बड़ा कॉन्फिडेंट हूँ मैं बात क्या सुनो, कह मैं रहा हूँ, क्या बताता बात हूँ, मैं बताता हूँ। जो बाइडन की ना डिबेट हुई थी ट्रम्प के साथ, प्रेसिडेंशियल डिबेट, उसमें एक दफा जो बाइडन भी था तेरी तरह बाबा बाबा करना शुरू हुआ, तो बाद में ट्रम्प ने सबसे कहा जी इसका जवाब दे। ट्रम्प कहता है यार इस बंदे को खुद नहीं पता इसने क्या कहा, तो मैं जवाब क्या दूं। देखो मेरे बच्चे, दुनिया के आसमान पे अगर अल्लाह आता है तो मैं बार बार यही कह रहा हूं कि तीसरा पैर कभी खत्म ही नहीं हो रहा। तीसरा पैर तो मैंने आपको जवाब दे दिया ना अभी, और बहुत ही यार खोती का बच्चा, तेरी 5 मिनट मैंने लेक्चर सुना है चुप करके। अगर वो स्पेस में ही कहीं पे है अल्लाह, तो भाई उसको तीसरा पहर कहीं खत्म ही नहीं हो रहा। वो फजर किस टाइम पे, फजर के टाइम पे वापस जा रहा है, मुझे उस चीज का आंसर दो। किस फजर के टाइम पे वापस जा रहा है, क्योंकि फजर का टाइम तो हो ही नहीं रहा। एवरी टाइम देयर इज अ तीसरा पहर, मुझे उसका जवाब दे। भाई 10 बार बता चुका हूँ, तुमको सुनना नहीं है, पता है तुम्हें दो चीजें। गेट लॉस्ट। ओके सॉरी यार, आई डोंट नो कि मैं कितनी देर एक जाहिल के साथ बात कर सकता हूँ। देयर इज अ लिमिट टू दिस। मेरे तो ब्रेन के ना ब्रेन सेल भी खराब हो गए 2-4 के इतना समझाने के बाद, सामने तस्वीर लाने के बाद, सब कुछ करने के बाद, अपनी अजीब सी कहानी उसने दी है जिसकी कोई लॉजिकल सेंस नहीं बनती, मगर ये नहीं बता रहा कि वापस कब जाएगा। भाई कब वापस जाएगा जब फजर होनी ही नहीं, हर वक्त तीसरा पैर रहना है किसी ना किसी जगह पे, वापस कैसे जा सकता है। तो देखा दोस्तों, यही है असली इस्लाम। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लें, साथ में बेल बटन भी दबा दें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो लगातार आप तक पहुंचती रहे। हम आगे भी इसी तरह इस्लामिक कल्ट को आपके सामने पेश करते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। इस्लामिक कल्ट से बचें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।